अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय से आगाह करें। मेरे साथ आज दो एंकर पर्सन मौजूद हैं, एबीएन की एंकर्स हैं और इनकी भी सियासत पे काफ़ी गहरी नज़र है। साथ साथ क्योंकि सारा दिन ये यही करते हैं, इनका काम है कवरेज करना और खबरें आप तक पहुँचाना, तो इनसे बात करेंगे आज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आजकल जो 8 फरवरी के बाद सियासत में काफ़ी हलचल है। 8 फरवरी की डेट आई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, तो काफ़ी शोर है, लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का भी शोर काफ़ी पार्टीज की तरफ से आ रहा है और नवाज शरीफ साहब के बारे में ये तासुर आ रहा है कि वो लाडले हैं, इस बार सिलेक्शन उनकी होगी। तो आप दोनों की क्या राय है इस बारे में? क्या लगता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड तमाम पार्टीज को मिल रही है और नवाज शरीफ साहब जो है वो किसी डील के तहत आए हैं, या फिर वो अपने जो सीधा रास्ता है जिस पे इलेक्शन में जाना चाहिए उसी के थ्रू आ रहे हैं? अमन, पहले आप बताइए। देखिए हुसैन, मैं समझती हूँ कि जो सियासत रही है पाकिस्तान की एक तारीख में हम देखें तो लेवल प्लेइंग फील्ड का होना ज़रूरी नहीं है। इलेक्शंस जीतने के लिए, इंतखाबात में सुरखरू होने के लिए मैं नहीं मानती कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना ज़रूरी है। और जो हमारे यहाँ पर एक रवायत है सिलेक्टेड की, तो उसको देखते हुए तो मुझे नहीं लगता कि लेवल प्लेइंग फील्ड यहाँ पर मिलती होती है। यहाँ पर जिसको सिलेक्टेड आप लाना चाहते हैं उसी को आप अपनी तरफ से लेवल प्लेइंग फील्ड भी देते हैं। और कुछ पार्टीज हम देख रहे हैं, जैसा से पीटीआई को बहुत ही बैकवर्ड रखा जा रहा है, उनको बिल्कुल ही पीछे रखा जा रहा है और मुझे नहीं लग रहा कि पीटीआई का कोई मुस्तकबिल है आगे इंतखाबात में। दूसरा, जो छोटी छोटी सियासी जमातें हैं जो पीटीआई में से निकल के आगे आई हैं, उनको भी हम देख रहे हैं, वो भी काफ़ी, उनकी भी जो है वो कैंपेन्स स्टार्ट हैं। तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान है, दूसरी और भी काफ़ी पार्टीज़ हैं, जिस तरह से तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनके भी जलसे हम देख रहे हैं, जगह जगह पर वो जलसे कर रही हैं और एक बहुत ही सियासी गहमा गहमी है। लेकिन यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है या नहीं मिल रही, क्योंकि हम देख रहे हैं कि अपनी कैंपेन्स तो जारी रखी हुई है। अगर किसी को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही तो मुझे लगता है कि वो पीटीआई है। इमरान, मैं आपकी तरफ भी आऊँगा, लेकिन अमन, आपने बात की कि छोटी छोटी पार्टीज भी पीटीआई से निकली हैं और लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो ज़रूरी नहीं है। आप मुझे ये बताएं कि जितने सर्वेज हो रहे हैं उसमें ज़्यादातर यही है कि इमरान खान साहब, हालांकि वो अडयाला जेल में है, कैद में है, उसके बावजूद सर्वेज में या अगर किसी सोशल मीडिया पे हो रहा है या कोई भी बंदा जो सर्वे करवा रहा है, तो इमरान खान की मकबूलियत फिर भी इतनी ज़्यादा है। तो उन पार्टीज के निकलने से क्या आपको लगता है कि वो लोगों का वोट हासिल कर सकेंगी, जो जिस तरह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनी है या जिस तरह आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन की बात की है, तो लोग उनके बयानिए के साथ चलेंगे? देखिए हुसैन, जो वोट है ना, वो पीटीआई का नहीं है, वो वोट है इमरान खान का। तो जहां इमरान खान है वहां पर वोट मिलेगा। लेकिन जो लोग पीटीआई से निकलकर अपनी पार्टीज बनाई है ना उन्होंने, मुझे नहीं लगता कि आवाम उनको वोट देगी, क्योंकि वोट सिर्फ अगर पीटीआई का है तो पीटीआई के साथ जब इमरान खान का नाम जब तक मुंसलिक है तब तक वोट पीटीआई का है। अगर पीटीआई के नाम से के साथ से चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को हटा दिया जाए तो पीटीआई को कोई वोट नहीं देगा, वोट सिर्फ इमरान खान को देंगे लोग। लेकिन मसला भी एक हकीकत है ना इमन की पीटीआई इस वक्त दुनिया में जितनी पॉपुलर हो चुकी है और जिस तरीके से हमने अपनी सियासत में देखा कि इतनी बैड चीज़ें हुई हैं कि वो हमारी तारीख में ऐसी नहीं हुई कि जिस तरीके से पार्टी से लोगों को हटाया गया, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराई गई, फिर उसके बाद जो मुकदमे पहले बनाए गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो सारे मुकदमे उनके ऊपर से हटा दिए गए। लेकिन जो भी हथकंडे आजमाए गए ये इसीलिए था कि हम इस पार्टी को बिल्कुल क्लीन स्वीप कर दें, इसको हटा दें। लेकिन हमने देखा कि इन सभी चीज़ों से पीटीआई उतनी ज़्यादा पॉपुलर हुई है। आज इमरान खान जेल में बैठ के इतना पॉपुलर है कि ये सारी जमातें जलसे कर रही हैं, अपने कन्वेंशंस कर रही हैं, लेकिन उसके बावजूद ये लोग वो पॉपुलैरिटी हासिल नहीं कर पा रहे हैं जितनी कि पीटीआई ने हासिल कर ली है। हालांकि उनका जो सबसे बड़ा लीडर है पीटीआई का, वो इस वक्त जेल में है। और जहाँ तक सर हुसैन ने बात की लेवल प्लेइंग फील्ड की, तो ये वही लोग हैं जो लंदन में बैठकर ये बातें कर रहे थे कि जी हमारे पास तो लेवल प्लेइंग फील्ड ही नहीं है, हमें तो कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। और इतने बड़े बड़े नाम नवाज शरीफ साहब ने लिए थे वहाँ लंदन में बैठकर, लेकिन हमने देखा कि जब वो आए, जिस तरीके से उनका वालियाना इस्तकबाल किया गया, जिस तरीके से उनको मीडिया की कवरेज मिली, वो भी जो है काबिल ज़िक्र है कि एक जो मफरूर था, जिसको आपने मफरूर कहा, उसके ऊपर इतने केसेस बनाए गए, लेकिन जब वो वापस आया तो हेलीकॉप्टर से क्रेन्स खड़ी करके उसके ऊपर फूलों की पत्तियां निछावर की गई। और जिन लोगों का मियाँ साहब ने लंदन में बैठ के नाम लिया, जब उनका खिताब था तो हम एक अवाम एज एन
آڈینس ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اس میں وہ اس کا ذکر ہوگا, الیکشن کی بات ہوگی, لیکن انہوں نے وہی روایتی ایک عام سی جو تقریر تھی وہ کی, اور اس کے لیے معذرت کے ساتھ اتنا دوبارہ سے پیسہ خرچ کیا گیا اور عوام کا پیسہ خرچ کیا گیا. اور ہمارے جو ایک رپورٹر ہیں ABN کے, انہوں نے اس دن بھی یہ بات کی گئی تھی کہ ہمیں نہیں لگ رہا کہ یہ اپوزیشن کا جلسہ ہے, ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ ایک حکومتی جلسہ ہے. جو بڑی بات انہوں نے ایمن رپورٹر نے کی کہ آج جو سارا سماعت تھا ہم نے دیکھا کہ یہ حکومتی جلسہ لگ رہا تھا. تو حالانکہ یہ غلط بات ہے کہ حالانکہ وہ مفرور ہیں, ایک بھاگے ہوئے انسان ہیں, جب وہ واپس آ رہے ہیں تو ان کو تو جیل میں جانا چاہیے تھا تاکہ ان کا قد بڑا ہوتا. وہ جیل میں جاتے تو ان کا بھی قد بڑا ہوتا اور ان کی جماعت کا بھی بڑا خورشید ہوتا. شاہ نے اس بارے میں بولا بھی تھا کہ اگر نواز شریف 4 دن کے لیے جیل چلے جاتے تو اس سے ان کا قد چھوٹا نہیں ہوتا, بڑا ہوتا. اور دوسری طرف ہم دیکھیں تو جس طرح ایمان نے جلسے کی بات کی, تو نواز شریف صاحب ایک مجرم تھے, ضمانت ہوئی وہ ایک علیحدہ بات ہے, کیسز ان پہ ابھی تک ہیں. مجرم تھے نواز شریف صاحب, ان کو جو ایئرپورٹ پہ ریسیو کرنے گئے وہ سرکاری پروٹوکول تھا, وہ بالکل ویسی تھا جیسے اور وہ پروٹوکول وزیر اعظم کا ہی تھا. جس طرح آپ کی پنجاب پولیس, جس کے اگر دیکھا جائے تو محسن نقوی صاحب نگران حکومت کے, اور ان کو نیوٹرل ہونا چاہیے. پنجاب پولیس جاتی ہے ان کو لینے, اور وہاں پہ نواز شریف صاحب کو سلوٹ کیا جاتا ہے. بالکل. اور جس طرح سے کیسز میں ریلیف دیا گیا, نیب نے اتنا بڑا ریلیف دیا نواز شریف کو, وہ ریلیف باقی جماعتوں کے لیے کیوں نہیں؟ لیکن وہی بات ہے نا کہ ریلیف ان کو ملا تو سب ٹھیک تھا, تب لیول پلینگ فیلڈ بھی تھی. یہی ریلیف اگر تحریک انصاف کو مل رہا تھا تو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا. تو وہی بات ہوگی, اگر آپ کے حق میں کوئی بات آ رہی ہے تو سب ٹھیک ہے, اگر نہیں آ رہی تو نہیں ٹھیک. یہ وہی لوگ ہیں حسین جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا, جنہوں نے مہنگائی مکاؤ مارچ کیا تھا, اور انہی کی جو PTM کی حکومت تھی انہی کے بھائی تھے, اور انہوں نے جو 11-12 ماہ جو کارکردگی دکھائی وہ بھی عوام کے سامنے. اب میاں صاحب نے جلسے میں بات کی کہ میرے پاس ایک اسٹریٹجی ہے جس سے ہماری معیشت بہتر ہوگی. تو میرا تو سوال یہی ہے کہ وہ اسٹریٹجی آپ نے اپنے بھائی کو کیوں نہیں دی؟ بالکل ایسی ہے کہ وہ کون سا فارمولا ہے جو نواز شریف صاحب لے گئے ہیں اور انہوں نے اپنے بھائی کو نہیں بتایا. آپ نے بات کی ابھی اس حوالے سے کہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا نواز شریف صاحب کا. جس طرح ان کی واپسی ہوئی ہے سب نے دیکھا ہے, ضمانتیں جس طرح ملی ہیں سب نے دیکھا ہے, انصاف کی جو دھجیاں اڑائی گئی ہیں وہ بھی سب نے دیکھا. تو اس کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن میں جب نواز شریف صاحب جائیں گے تو ان کے پاس یہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ اب بھی ہوگا, یا کس بیانیے پہ نہ ان کی کوئی پرفارمنس ہے؟ اب تو حسین سوری ٹو سے کہ انہیں کسی بیانی کی ضرورت نہیں ہے. وہ جن بیساکھیوں پہ یہاں تک پہنچے ہیں, الیکشن بھی جیت جائیں گے, وزیر اعظم بھی بن جائیں گے. لیکن آج کی خبر یہی ہے کہ نواز شریف صاحب اس بیانیے کے جس کی آپ بات کر رہی ہیں کہ ان پہ ایک داغ ہے کہ وہ لاڈلے ہیں. نواز شریف صاحب اس کو ایک داغ سمجھ رہے ہیں, حالانکہ یہ اس ٹائم ان کے لیے ایک اچھا داغ ہے کہ اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے بیچنے کے لیے. اگر لوگوں کو وہ یہ بتائیں کہ ہاں بھائی ہماری ڈیل ہے, ہم نے آنا ہی آنا ہے حکومت میں, تو پھر ہی شاید کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ ان سے ٹکٹس بھی لیں. ادروائز پاکستان مسلم لیگ نون کی پرفارمنس کے بعد ان سے کوئی ٹکٹ بھی نہیں لینا چاہ رہا. تو اس بیانیے کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کے پاس اگر اب ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ نہیں ہے تو وہ کس بیانیے پہ لڑیں گے؟ اس پہ کچھ آپ اپنی رائے دیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس بیانیے کے تحت وہ جائیں گے عوام میں, یا پھر صرف ایک ڈیل ہوگی اور سلیکٹ کر لیا جائے گا؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ ان کے پاس کوئی بھی بیانیہ ہے بیچنے کے لیے. پچھلے 75 سال سے ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں ہر پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر نے یہاں پہ کوئی نہ کوئی چورے نہیں بیچا ہے عوام کو, لیکن عوام کے لیے کسی نے بھی کوئی کارکردگی نہیں دکھائی آج تک 75 سالوں میں. اور یہ جو ابھی جو فیز گزرا ہے ریجیم چینج کے بعد, جس طریقے سے ہم نے دیکھا ہے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا, راتوں کو فیملیز گھروں میں موجود تھی اور جس طریقے سے چھاپے مارے گئے, جس طریقے سے ان کو ٹارچر کیا گیا, اور جو صحافیوں پر ایک بڑا برا ٹائم انہوں نے دکھایا ہے, وہ ایک ورلڈ میں جو ہمارا امیج گیا ہے وہ اتنا برا گیا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ آپ کس بیانیے کے تحت یہ آئیں گے, لیکن اگین وہی بات ہے کہ جب ڈیل ہو جائے تو پھر تو کوئی بیانی کی ضرورت تو نہیں رہتی ہے. چلیں ٹھیک ہے ایمن, آخر میں آپ سے ایک سوال یہ کروں گا کہ الیکشن کمیشن کا اور جو نگران حکومت ہے ان کا کردار یہی ہوتا ہے کہ انہوں نے صاف شفاف الیکشن کروانے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ دونوں اپنا کردار جو ہے بخوبی نبھا رہے ہیں؟ مجھے نہیں لگتا حسین کہ وہ اپنا کردار بخوبی نبھا رہے ہیں, کیونکہ سب سے پہلے تو وہ یہ ہیں کہ وہ انتخابات کرانے میں ہی ناکام نظر آئے. 90 دن کب کے گزر چکے, اور غیر آئینی طریقے سے جو ہے وہ ہمارے یہاں پر نگران سیٹ اپ چل رہا ہے, اور آگے بھی مزید ابھی اور 90 دن میرا خیال ہے اور باقی ہیں ابھی الیکشنز میں. ابھی تو حلقہ بندیاں ہوں گی, اس کے بعد ہی پھر پتہ چلے گا کیا ہوگا. اور یہ حلقہ بندیاں اتنی ڈیلے ہوئی ہیں کہ ورلڈ میں اس کی مثال نہیں ملتی ہے کہ الیکشن کمیشن 90 دن میں الیکشن کرانے کا پابند تھا, اور اس کے اوپر نوٹس لیا جا سکتا تھا, اس کے اوپر کوئی کارروائی ہو سکتی تھی, لیکن نہیں ہوئی. اگین بات وہی ہے کہ لاڈلوں کے لیے تو سب کچھ ممکن ہے اس پاکستان میں. بالکل.
जो इलेक्शन कमीशन इंतखाबात कराने में नाकाम हो गया, वो साफ और शफाफ इंतखाबात कैसे करा सकता है? निगरान हुकूमत का ये वादा है आवाम से कि वो साफ और शफाफ, महज ये सिर्फ नाम के लिए साफ और शफाफ, हम तो आज तक देखते आए हैं कि इलेक्शन होते हैं जिस तरीके से आरटीएस को बिठाया जाता है, जिस तरीके से फॉर्म बी को इस्तेमाल किया जाता है, तो वो सारी चीज़ें हमारे सामने ही हैं। इस बार भी देखते हैं कि क्या होता है। होप फॉर द बेस्ट, और हम चाहते हैं कि बनाना रिपब्लिक इंशाल्लाह इस्लामिक रिपब्लिक का तस्वुर दे। चलें ठीक है जी, वीडियो का इख्तिताम इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमतें नाजिल करे और 25 करोड़ अवाम की जो है वो मुश्किलात में आसानी करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।